अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तालबात, कैसे हैं आप लोग। आज हम ठेले वाले शहज़ादा सबक की बुलंद ख़्वानी में करूँगी बेटा, और इसके लेक्चर 2 है आज हमारे पास सिर्फ़ और सिर्फ रीडिंग है इसकी, क्योंकि अल्फाज मायने, मरकज़ी ख़याल और मुसन्निफ़ का तारुफ़ सब मैं आपको बता चुकी हूँ। ठीक है, तो मैं आज सिर्फ और सिर्फ रीडिंग करूँगी बेटा। कहानी मैं आपको बता चुकी हूँ, बहुत इंटरेस्टिंग है और बहुत ही दिलगुदाज है, गमगीन कहानी है, सच्ची कहानी है। तो मैं पढ़ना शुरू करती हूँ। बेटा सबक देखिए, सफ़ा नंबर है 22। ठेले वाला शहज़ादा बुक खोल लीजिएगा। 1911 ईस्वी के दरबार में दिल्ली के दिन फिरे, नए शहर की तैयारियां शुरू हुई, नक्शे बने, नामवर इंजीनियरों की दिमाग आराइयाँ अपने जौहर दिखाने लगी। शाहान ऊद के मौरिस मंसूर अली ख़ान सफदर जंग के मकबरे के आसपास गुमाईट बनाने और पकाने के कारखाने जारी हुए। हज़ारों गरीबों का रोज़गार चमका। पकी हुई ईंटों के अंबार, रेलगाड़ी और ठेलों में सवार होकर इम्पीरियल सिटी यानी शहनशाही शहर दिल्ली की तामीरात में जाने लगे। 11 मई 1917 का जिक्र है। ठीक दोपहर की धूप और हवास खो देने वाली गर्मी में एक बूढ़ा ठेले वाला खान बहादुर सेठ मोहम्मद हारून के भट्टे से ईंटें लेकर दिल्ली जा रहा था। सर पर सूरज की तेज़ किरणें, सफ़ेद दाढ़ी, मोछों पर रास्ते का गर्द गुबार, पेशानी पर पसीने में ईंटों की सुर्खी जमी हुई। पीछे से एक मोटर गालिबन कुतुब साहब से आ रही थी। ड्राइवर ने हर चंद बुगल बजाया, मगर बूढ़े और बहरे ठेले वाले ने इसकी आवाज़ ना सुनी और ठेले को सड़क से ना बचाया। मोटर करीब आई, ठेले से टकराई। ड्राइवर बहुत होशियार था, फ़ौरन मोटर को रोक लिया और ठेले की टक्कर से मोटर को कुछ नुकसान ना पहुंचा। इस मोटर में एक सौदागर और एक औरत बैठे थे। ठेले वाले को गरीब, बूढ़ा और कमज़ोर देखकर गुस्से से बेताब हो गया। हाथ में बतौर फैशन के एक कोड़ा था, उसी को लिया। कोड़ा मारने का औजार ही कहेंगे। उसी को लिया, मोटर से उतरा और बेचारे बूढ़े ठेले वाले को मारने लगा। ठेले वाला अकेला था, ज़ईफ़ और नातवा था और सबसे बढ़कर मुफलिस और नादार था, मगर खबर नहीं दिल में क्या हिम्मत और जुर्रत रखता था कि 2-4 कोड़े तो पहले हमले में इसने खा लिए, लेकिन फिर बैल हाँकने का चाबुक लेकर इसने भी इस नौजवान पर हमला कर दिया और चाबुक के बाँस का डंडा ऐसा मारा कि नौजवान का मगज़ फट गया। मगज़ फट जाना यानी ये मुहावरतन इस्तेमाल हुआ, इसके मतलब होगा सर का फाड़ देना। मोटर ड्राइवर ने चाहा कि वो इस बूढ़े को सज़ा देने को आगे बढ़े, मगर कदम बढ़ाने से पहले ही चाबुक की लकड़ी इसके सर पर पड़ी, जिससे ने उसका चेहरा भी खून से लाल कर दिया। मोटर नशीन औरत ने घबराकर रोना शुरू किया और बिलबिलाकर चीखी कि खुदा के लिए तुम मोटर में आ जाओ, वरना ये गंवार तुमको जान से मार डालेगा। ये सुनकर नौजवान और मोटरबान दोनों मोटर में बैठ गए और ठेले वाले को गालियां देने लगे। बूढ़ा खामोश खड़ा मुस्कुराता रहा, कहता रहा, बस एक ही बार में भाग निकले। तैमूरी तमाचा खाना आसान नहीं है। ठेले वाला इस कदर बहरा था कि मोटर वालों की गालियां उसने ना सुनी और फिर ठेले पर आन बैठा। मोटर भी दिल्ली चली गई और ठेला भी राय सेना यानी वो मकाम जहाँ नई दिल्ली की तामीर हो रही थी, कहीं ईंटें डालने रवाना हो गया। राय सेने के थाने में दूसरे दिन 2 ज़ख्मी और चंद ठेले वाले जमा थे। वो बूढ़ा ठेले वाला भी खड़ा था। दरोगा पुलिस ने पूछा, क्या तुमने इनको ज़ख्मी किया है? दूसरे ठेले वाले बोले, हुजूर ये बहरा है। तब एक पुलिस ने बूढ़े के कान के पास जाकर आवाज़ से यही सवाल किया, तो बूढ़े ने जवाब दिया, हाँ मैंने मारा है, उन्होंने पहले मुझ पर हमला किया, 4 कोड़े मारे। तो मैंने भी जवाब तुर्की ब तुर्की दिया। ये भी मुहावरा है। तुर्की ब तुर्की के मायने मैंने आपको लिख दिए हैं, ठीक है, यानी जैसे को तैसा, दू बदू जवाब देना। अमीर लोग गरीबों को घास फूस समझते हैं। आज से 60 बरस पहले इन ज़ख्मियों के माँ बाप मेरे ग़ुलाम थे और यही नहीं, सारा हिंदुस्तान मेरा महकूम था। दरोगा पुलिस हंसा और इसने कहा, शायद ये पागल हो गया है, बुढ़ापे ने इसकी अकल खो दी है। अच्छा, इसको हवालात में ले जाओ, कल अदालत में चालान जाएगा। ऐसे दीवाने को पागल खाने भेजना चाहिए। सिटी मजिस्ट्रेट के यहाँ बूढ़ा ठेले वाला पुलिस की हिरासत में हाजिर हुआ। दोनों मुद्दई भी मौजूद थे। मुद्दई यानी फरियादी, जो फरियाद लेकर आए थे बूढ़े की,
کورٹ انسپکٹر نے واقعات پیش کیے تو عدالت نے مدعا علیہ کا بیان لینا چاہا اور یہ معلوم کر کے کہ وہ بہرا ہے، چپراسی نے چیخ کر اس کا اظہار لیا۔ بوڑھے نے بیان کیا، میرا نام ظفر سلطان ہے، میں مرزا بابر بہادر علی شاہ کے بھائی کا بیٹا ہوں۔ میرے دادا ہندوستان کے شہنشاہ معین الدین اکبر ثانی تھے۔ غدر کے بعد میں نے ہزاروں پریشانیاں اٹھائیں، ملکوں پھرتا ہوا دہلی میں آ گیا اور ٹھیلا چلانے کا کام کرنے لگا۔ 11 مئی 1917 جو 11 مئی 1857 کی طرح گرم اور سخت تھی، اس واقعے کی تاریخ ہے۔ میں بہرا ہوں، میں نے موٹر کی آواز نہیں سنی۔ موٹر والوں نے میری عمر اور حالت پر رحم نہ کیا اور میرے 4 کوڑے مارے۔ میرے بدن میں جو خون ہے اس کو مار کھانے کی اور ظلم و جور سہنے کی اب تو عادت ہو گئی ہے، مگر پہلے نہ تھی۔ میں جس جگہ عدالت کی کرسی ہے، اس مقام پر غدر سے پہلے میرے حکم سے بارہا بہت سے شریروں اور سرکشوں کو سزائیں دی گئی تھی۔ میرے دل و دماغ نے ان عادتوں کو فراموش نہیں کیا، گو میری آنکھوں نے ان نظاروں کی دید مدت سے ترک کر دی۔ میں کیوں کر 4 کوڑوں کی برداشت کر سکتا تھا؟ میں نے بے شک بدلہ لیا اور ان دونوں نوجوانوں کا سر پھاڑ ڈالے۔ اگر آپ شریف لوگوں کا انصاف کرنا چاہتے ہیں تو میں آپ کے فیصلے کے سامنے سر جھکانے کو تیار و آمادہ ہوں۔ بوڑھے کی تقریر سن کر عدالت میں سناٹا چھا گیا۔ مجسٹریٹ صاحب جو یورپین تھے منہ قلم میں لے کر بوڑھے کو دیکھنے لگے اور ان کا مسلمان سرشستہ دار یعنی ہیڈ کلرک تھے، وہ آنکھوں میں آنسو بھر آیا۔ دونوں مدعی بھی یہ بیان سن کر دم بخود رہ گئے۔ عدالت نے حکم دیا کہ تم کو رہا کیا جاتا ہے، مدعیوں پر 10 روپے جرمانہ، کیونکہ خود ان کے بیان سے ظاہر ہے کہ انہوں نے نشے کی حالت میں پہلے مدعا علیہ پر حملہ کیا تھا۔ اس کے بعد مجسٹریٹ نے چپراسی کے ذریعے بوڑھے شہزادے سے پوچھا، کیا تمہاری پینشن سرکار سے مقرر نہیں ہوئی؟ تم ٹھیلے کا ذلیل کام کیوں کرتے ہو؟ شہزادے نے جواب دیا، مجھے معلوم ہے کہ انگریزی سرکار نے ہمارے خاندان والوں کو 5 روپے ماہوار پینشن مقرر کی تھی، مگر میں اول تو برسوں دہلی سے غیر حاضر رہا۔ اس کے علاوہ جب تک ہاتھ پاؤں چلتے ہیں کام کر کے محنت کی روزی کمانے فرض سمجھتا ہوں۔ جناب مجھ کو ٹھیلے میں 3-4 روپے روزانہ مل جاتے ہیں۔ 2 روپے روز بیلوں وغیرہ کا خرچ ہے، جس میں گھر کا کرایہ بھی شامل ہے، اور 2 روپے مجھ کو بچ جاتے ہیں۔ میں 5 روپے مہینہ لے کر کیا کرتا؟ آج کل میں بہت خوش ہوں اور مجھ کو ہر طرح کی آزادی اور بے فکری ہے۔ جو لوگ آپ کو کچہریوں میں نوکریاں تلاش کرتے پھرتے ہیں اور BA MA پاس ہونے میں عمریں برباد کرتے ہیں، ان سے مجھ ٹھیلے والے کی حالت لاکھ درجے بہتر ہے۔ ٹھیلا چلانے میں کچھ ذلت نہیں، کیونکہ میں بیلوں پر حکومت کرتا ہوں اور خود بیل بن کر محکوم نہیں بنتا۔ ٹھیلے والا شہزادہ پہاڑ گنج کی مسجد میں نماز پڑھ رہا تھا اور اسی کے قریب اس کا گھر تھا۔ جب وہ نماز پڑھ چکا تو ایک شخص اس کے پاس گیا اور کہا، میں آج کچہری میں موجود تھا اور میں نے آپ کے بیان کا چرچا سنا تھا، کیا آپ مجھ کو غدر کے حالات سنا سکتے ہیں؟ آپ غدر میں اس کے بعد کہاں رہے اور آپ پر کیا کیا مصیبت پڑی؟ یہ سن کر شہزادے نے اپنی داستان کہنا شروع کی۔ میں مرزا بابر کا بیٹا ہوں۔ مرزا بابر بہادر شاہ ظفر کے بھائی تھے۔ غدر سے پہلے بہادر شاہ کی حکومت تو ہندوستان میں نہ تھی، مگر عزت بادشاہوں کسی ہر صوبے، ہر شہر، ہر آبادی میں ان کے نام کی جاتی تھی، اور دہلی میں تو ہر شخص بہادر شاہ اور ان کے خاندان کا وہی ادب و لحاظ کرتا تھا جو شاہ جہاں اور عالمگیر کے وقت میں ہوتا تھا۔ میں اپنے باپ کا بہت لاڈلا بیٹا تھا، اگرچہ ان کی اولاد اور بھی تھی، مگر اپنی ماں کا میں اکلوتا تھا۔ میرے والد کا غدر سے پہلے انتقال ہو گیا تھا۔ جب غدر پڑا اور باغیوں کی فوج دہلی میں گھسی تو جیسی ستم کاری